नाज़रीन, आप इस वक्त हमें बराह रास्त शोबा उर्दू इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से देख रहे हैं और आज का दिन इस एतबार से ज़ाहिर है कि एक हमारी अदबी तारीख़ का एक अहम दिन है कि उर्दू के एक बड़े अफसाना निगार, अगर मैं सबसे बड़े भी कहूँ तो शायद कुछ लोगों को एतराज़ इस पर हो, लेकिन बहरहाल एक बहुत बड़े अफसाना निगार सादत हसन मंटो की बरसी का एक इज्तिमाई तख्लीकी ज़मीर बनकर हमारे सामने आता है। तो बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई और ताहिर साहब ने ज़ाहिर है कि मंटो पे एक मुस्तनद हवाला है, तो इंशाअल्लाह ये बातें और ये सिलसिला जो है मुख्तलिफ औकात में इसी तरह से एक सीरीज़ की शक्ल में हम आगे चलाते रहेंगे। आप इस वक्त हमें बराह रास्त शोबा उर्दू इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर से देख रहे हैं और आज का दिन इस एतबार से ज़ाहिर है कि एक हमारी अदबी तारीख़ का एक अहम दिन है कि उर्दू के एक बड़े अफसाना निगार, अगर मैं सबसे बड़े भी कहूँ तो शायद कुछ लोगों को एतराज़ इस पर हो, लेकिन बहरहाल एक बहुत बड़े अफसाना निगार सादत हसन मंटो की बरसी का ये दिन है और हमारी ये खुश नसीबी है कि हमारे शोबे में हमारे दोस्त, हमारे कोलीग इस वक्त ताहिर अब्बास साहब भी मौजूद हैं और जो मंटो पर एक इस वक्त एक मुस्तनद हवाला तस्वुर किए जाते हैं और उनकी ज़ाहिर है कि दर्जन भर किताबें जो हैं मंटो पर, जो मुख्तलिफ उनके मंटो के हवाले से जितना काम हुआ है वो उन्होंने मुरतब करके हमारे सामने ले आए हैं और उनको यकजा कर दिया है। वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और हम आज कोशिश करेंगे कि इस दिन इस अजीम अफसाना निगार को, जो बैक वक्त अपने अहद के अंदर एक मुतनाज़ अफसाना निगार भी रहा और जिसने ज़माने की सख्तियों को भी झेला और जिसने एक हक गोई की हक सामना भी किया, और लेकिन उसने ऐसे किरदार इस समाज के खल्क किए कि जो किरदार एक अपने रवायती जो बयानिए थे, जो इस एक रियासत के भी थे और एक समाज के भी थे, जो उनके अंदर उस तरह से नहीं ढले, उन्होंने उसके ख़िलाफ़ एक बगावत जो बुलंद करते हुए भी नज़र आते हैं और बज़ाहिर जो एक मातूब किरदार थे सोसाइटी के, उन किरदारों के साथ एक मोहब्बत का अंसर और उन किरदारों के अंदर एक जो उनकी एक दाखिली कैफियत थी, उनको मंटो ने हमारे सामने यूँ पेश कर दिया कि बज़ाहिर हमें लगता था कि ये ज़ात सिफ़ात के हामिल किरदार हैं, लेकिन उन्हीं ज़ात सिफ़ात के हामिल किरदारों के अंदर से जो पैराडॉक्स उभर कर सामने आता था, वो एक ज़िंदगी की एक नई ताबीर, एक नया हवाला जो है हमारे सामने ले आता था। तो आज ज़ाहिर है कि एक ये हमारे सजाद नईम साहब ज़ाहिर है कि यहाँ मौजूद हैं इस कैमरे के पीछे और उन्होंने ये कहा कि बैठे क्यों ना हम गैर रस्मी तौर पर ही सही तो इस बड़े अफसाना निगार को याद करें। तो ताहिर साहब आप हमारे साथ बैठे हैं, तो मंटो की ज़ाहिर है कि शख्सियत भी एक अहम हवाला है और मंटो का काम भी एक अहम हवाला है। बहुत से लोग, बहुत से तख्लीक़कार ऐसे होते हैं, हम देखे हैं कि जो अपने काम की वजह से ज़िंदा रहते हैं, या जो जिनका हवाला बुनियादी तौर पर काम होता है, उनकी तहरीरें होती हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो तहरीरों के साथ साथ जिनकी शख्सियत भी अपने अंदर एक तिलिस्म रखती है और वो भी एक मौजूद बहस रहती है। तो सादत हसन मंटो भी ऐसी शख्सियत थे कि जिनका अफसाना तो ज़ेर बहस रहा ही, उनकी शख्सियत भी जो है वो भी एक मौजूद गुफ्तगू रही, उसके साथ इत्तफाक करने वाले लोग भी मौजूद थे और उससे ज़ाहिर है कि इख्तलाफ रखने वाले लोग भी मौजूद थे। तो आप कोई उनके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, उनको कैसे याद करेंगे आज के दिन? बहुत शुक्रिया सर। आज यकीनन उर्दू अदब के हवाले से एक अहम दिन है। जब ये 18 जनवरी 1955 में आई थी तो मुझे याद आ रहा है कि जब मंटो साहब के इंतकाल की खबर
ریڈیو پر نشر ہوئی تھی تو لاہور کے بہت سے شعراء کا ایک یعنی جمع غفیر جو کسی مشاعرے میں، مقام میرے ذہن میں نہیں ہے کہ کہاں گیا ہوا تھا، واپس بس میں اکٹھے آ رہا تھا اور وہیں یہ خبر سنائی گئی کہ منٹو صاحب کا انتقال ہو گیا ہے۔ ابوالحسن نغمی صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ یہ خبر سن کر بس میں چلنے والے اس فی البدی مشاعرے میں، جو ظاہر ہے کہ سنجیدہ مشاعرہ نہیں تھا بلکہ ایک مزاحیہ مشاعرے کی صورت میں جو ہے وہ پھپتیاں بھی کسی جا رہی تھی مصروں کی صورت میں ایک دوسرے پر، اور ہنسی مذاق بھی کیا جا رہا تھا، ایک لمحے کا تعطل بھی نہیں پیدا ہوا تھا، اور اس میں منٹو کے انتہائی قریبی دوست بھی شامل تھے۔ یہ ایک بیسی تھی، ہاں، ایک لمحے کے لیے بھی وہ ایک جو ایک چل رہا تھا وہ اسی طرح جو ہے وہ چلتا رہا، زندگی کا سفر اسی طرح چلتا رہا۔ منٹو کی موت میں اس نے کوئی ارتعاش نہیں پیدا کیا، کسی کو صدمہ نہیں محسوس ہوا، ہر بندہ اسی جو ہے نا وہ دوسرے کے ہنسی مذاق ٹھٹے شغل میں جو ہے نا وہ مصروف رہا۔ پھر اس سے اگلے دن ان کا جنازہ تھا، تو اس میں بھی یہ بات یعنی ان کے عہد کے ہر جو ہے وہ نقاد نے بھی لکھی ہے، اور ان کے دوستوں نے جو ان پر تعزیتی قسم کے نوٹ لکھے تھے ان میں بھی لکھی ہے کہ طالب علموں کی ایک بڑی تعداد کے علاوہ اپنے زمانے کا کوئی مشہور ادیب ان کے جنازے میں شامل نہیں تھا، 2-4 اگر ہوں گے بھی صحیح، یعنی کاظمی صاحب گئے تھے، ورنہ نہ کوئی پبلشنگ سینٹر بند ہوا تھا، نہ کسی جو ہے نا وہ ادبی جو حلقہ تھا اس وقت کا سنجیدہ یا بڑا ادبی حلقہ وہ ان کے جنازے میں شریک ہوا تھا۔ اچھا چلیں، مطلب اس کا آپ سبب کیا سمجھتے ہیں؟ سبب دیکھیے، مطلب سبب یہ کہ اس کا کوئی ایک منٹو کا ایک اپنی ایک شخصیت جو تھی، ذاتی شخصیت جو تھی وہ ایسی تھی کہ جو لوگوں کے ساتھ شاید اس طرح سے صلح جوئی کے ساتھ ایک نہیں چل سکتی تھی، یا اس کا کوئی ایک ان کی تخلیقات ایسی تھیں کہ جو معاشرے کو اس طرح سے اس وقت کا جو ایک توازن میں رہنے والے لوگ سمجھے جاتے تھے انہیں شاید وہ گوارا نہیں تھی، تو اس کا سبب، بنیادی سبب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے یہ دونوں ظاہر ہے کہ لازم و ملزوم ہیں، منٹو بھی اور ان کا افسانہ بھی۔ منٹو شروع دن سے اسی مزاج کا حامل تھا جو وہ قیام پاکستان کے بعد ہمارے سامنے آتا ہے، اسی طرح اٹکیریاں کرتا تھا، اسی طرح لوگوں سے لڑتا جھگڑتا تھا، اسی طرح اس کے والدین اس سے ناراض رہتے تھے، لاؤبالی تھا، یعنی اس نے تنظیمیں بنائی ہوئی تھیں جو لوگوں کو جو ہے وہ جھوٹ بول بول کر جو ہے نا وہ کسی جو ہے نا وہ پریشانی میں مبتلا کر دیتی تھیں، وہ اسکول نہیں جاتا تھا، وہ استادوں کو تنگ کرتا تھا، وہ طالب علموں کو تنگ کرتا تھا، وہ والدین کو تنگ کرتا تھا، وہ کسی کی نہیں سنتا تھا، اس وقت بھی جب وہ افسانہ نگار نہیں تھا بلکہ ایک طالب علم تھا۔ اچھا، یہ میں ذاتی طور پر جو ہے نا وہ منٹو کی شخصیت کو 2 حصوں میں تقسیم نہیں کرتا، اور نہ ہی منٹو کے فن کو، عموماً یہی کہا جاتا ہے کہ قیام پاکستان کے بعد کا منٹو اور ہے اور قیام پاکستان کے پہلے کا منٹو اور ہے، قطعاً ایسا نہیں ہے۔ قیام پاکستان سے پہلے بھی وہ ایسے ہی تھا، قیام پاکستان کے بعد بھی وہ ایسے ہی تھا۔ جو فرق پیدا ہوا، جس چیز نے ہمارے لیے منٹو کو ناگوار بنایا، وہ اس کا فنانشل کرائسس تھا، معاشی طور پر، یعنی جب وہ ہندوستان سے پاکستان وارد ہوئے تو بس سمجھیں کہ اسی وقت ان کا انتقال ہو گیا۔ ہندوستان میں جب تھا تو انہی شرارتوں کے ساتھ، انہی رویوں کے ساتھ منٹو ہر ایک کی آنکھ کا تارا ہوا کرتا تھا، چاہے وہ فلم انڈسٹری ہو، چاہے وہ افسانہ نگاری ہو، چاہے وہ ریڈیو دلی ہو، بمبئی ہو، چاہے وہ دوستوں کی نجی محفلیں ہوں، سب بڑے بڑے لوگ، چاہے وہ اشوک ہوں، چاہے وہ جناب علی
श्याम हो या और बहुत बड़े बड़े डायरेक्टर वगैरह सारे उसके दोस्त हुआ करते थे। और मंटो जो है ना वो यानी उनके साथ स्क्रिप्ट राइटर के तौर पर या फिल्म राइटर के तौर पर डील नहीं करता था, बल्कि वो ये तस्वर किया जाता था कि कोई भी फिल्म जो है वो मंटो की मौजूदगी के बगैर मुकम्मल ही नहीं हो सकती थी। तो वो यही शरारतें करता था। इसी तरह यानी वो जो राशिद के साथ वाक़या पेश आया था या उपिंदर नाथ आशिक के साथ जो उसकी टसल चली थी, तो वो क़याम पाकिस्तान से पहले की थी। उस वक्त ये सारी बातें गवारा हो जाती थी, क्योंकि मंटो फिनेंशियली तौर पर जो है वो निस्बतन ख़ास तौर पर उनके उस हिस्से में जब वो अफसाना निगारी और फिल्म निगारी उसी उपिंदर नाथ आशिक ने उनको कितना बड़ा ट्रिब्यूट दिया, उनका जो एक तवील खाका लिखकर तो मरने के बाद तो जाहिर है कि एक वो उनका एक अपनी शख्सियत मुर्दा परस्त तो हम हैं। यानी आप देखें कि जब उनका इंतकाल हुआ था, अच्छा अपनी ज़िंदगी में मंटो कोशिश कर के भी अपने ऊपर कुछ नहीं लिखवा सका। एक चीज़ थोड़ी सी और भी मैं चाहूँगा कि हम उस पर भी थोड़ी सी बात करें कि मंटो की तख्लीकी शख्सियत भी जो है उसके भी कई रंग हैं। मसलन मंटो फिल्म की दुनिया का मंटो भी था, जो एक फिल्म इंडस्ट्री के अंदर मुंबई में रहा, जिसने फिल्में लिखी और उस माहौल के अंदर रहा। फिर वो मंटो भी है कि जिसने ड्रामे भी लिखे हैं। अच्छा, एक मंटो वो है कि जिसने अफसाने लिखे हैं, और एक मंटो हमें वो भी नज़र आता है जो देखिए जो मतलब जो एक आज इस वक्त एक नया अफसाना जो फ्लैश फिक्शन की सूरत लिखा जा रहा है, माइक्रो फिक्शन की, जिसके लिए किसी ने मुख्तलिफ उसके लिए लफ्ज़ भी किए, माइक्रो नैनो फिक्शन, फिर कभी अफसानचा भी। मंटो ने उस वक्त वो अफसानचे लिखे और उनकी एक तकसीम और फसादात के तनाजुर में एक अपनी गहरी मानवियत जो है उभर कर वो सामने आई। तो एक वो मंटो भी। अच्छा, फिर आपने देखा, हमने जैसे उसको पढ़ा कि तकसीम के बाद एक अरसा ऐसा गुजरा है, कुछ बरस ऐसे गुजरे हैं कि जब मंटो ने अफसाने लिखने की बजाय फीचर भी लिखे हैं और खाके भी लिखे हैं, और फिर वो खाकों की दो मतलब जो है वो हमारे सामने आई। तो आपको हर जगह मंटो एक सा नज़र आता है, या अफसाना निगार मंटो, खाका निगार मंटो और फिल्म लिखने वाले मंटो और ड्रामा लिखने वाले मंटो में आपको कोई फ़र्क दिखाई देता है मौज़ूआत के एतबार से या अपने नुक्ता नज़र के एतबार से जो वो पेश करना चाह रहे थे? देखिए, फिल्म को तो वो यानी अदब का हिस्सा ही नहीं समझते थे। अपने अफसाने में वो इस बात की किसी को इजाज़त नहीं देते थे कि उनमें ज़रा सा भी रद्द बदल किया जाए, चाहे कि रेडियो पर लिखे गए उनके ड्रामे ही क्यों ना हो। और ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली छोड़ने का उनका जो बुनियादी मुहर्रिक था वो भी यही था कि उपिंदर नाथ आशिक और नून राशिद ने जो है वो मनसूबाबंदी के तहत जो है वो उसके अफसानों में जो है वो कतर जो है वो की थी, एडिट किया था उसको। और इस बात पे उसने कंप्रोमाइज़ नहीं किया कि मैं किसी को इस बात की इजाज़त नहीं देता कि मेरी लिखी हुई तहरीर को एडिट किया जाए, लिहाजा ड्रामा चलेगा तो उसी तरह चलेगा जैसे मैंने लिखा है, अदरवाइज़ ये ऑन एयर नहीं जाएगा। और नौबत ये पहुंची कि ड्रामा तो ऑन एयर नहीं गया, मंटो ने भी ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली को जो है वो छोड़ दिया। फिर जो उन्होंने खाके लिखे, अमूमन ये ख्याल किया जाता है कि उन्होंने क़याम पाकिस्तान के बाद जो है वो खाके लिखना शुरू किए हैं, लेकिन उससे पहले वो इस्मत चुगताई का खाका जो है वो लिख चुके थे। जो खाके लिखने की जो है वो वजह बनी, वो उनके वो दो अफसाने थे, एक ठंडा गोश्त और एक खोल दो। एक पर यानी मंटो के अफसानों पर जितने भी मुकदमात चले हैं सबसे सख्त तरीन मुकदमा चला ठंडा गोश्त पर, और दूसरे खोल दो पर जो है वो नगूश पर 6 महीने की जो है वो पाबंदी लगा दी गई। अब पार्टीशन के बाद सूरत हाल इंतहाई एबनॉर्मल थी, यानी किसी को कुछ सुझाई नहीं देता था अगर मुख्तर किया जाए। हर बंदा जो है ना वो खदशात और तखयलात और मुख्तलिफ किस्म के खौफ में मुब्तला था कि पता नहीं क्या होगा। यानी ये भी क्लियर नहीं था कि अब अदब किस तरह का जो है वो लिखा जाएगा नई मुमलिकत पाकिस्तान में।
تو جب مقدمے چلے تو پھر اسے ایک راہ سجھائی تھی یہ دوستوں کے خاکے لکھنے کی. تو ظاہر ہے کہ خاکہ نگاری نے بھی اس دور میں کوئی اتنی زیادہ ترقی نہیں کی تھی، اگرچہ کہ اس سے پہلے اچھے خاکے ضرور موجود تھے، لیکن منٹو کے لکھے ہوئے خاکوں کو ہم فن خاکہ نگاری کے بہترین نمونے جو ہے وہ پاتے ہیں، اور آج بھی ان کو پڑھیں تو ہمیں وہی تازگی محسوس ہوتی ہے اور ہم وہ سارے مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں. افسانہ ان کا ایک ایسا فیلڈ تھا جس نے ان کو، یعنی ویسے تو ان کے خاکوں کو بھی اس زمانے میں بڑی شہرت ملی تھی، اور جب اس کے ریڈیو پر ڈرامے چلتے تھے تو وہ بھی، یعنی ہو سکتا ہے کہ جس عہد میں ریڈیو پر ڈرامے لکھے جا رہے تھے سب سے زیادہ ڈرامے منٹو نے، 100 ڈرامے تو اس نے خود جو ہے وہ کہا تھا کہ میں نے، میرے آن ایئر جو ہے وہ جا چکے ہیں ریڈیو پر. تو ظاہر ہے کہ ایک وہ بہت تیزی میں تھا، وہ بہت جلدی میں تھا، یا تو شاید اسے ادراک ہو گیا تھا کہ اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہے، یا پھر اچھا یہ تیزی جو ہے، یہ تیزی بھی اس وقت آئی ہے جب وہ یہاں پاکستان میں ہندوستان کو چھوڑ کر جو ہے نا وہ اگست 47 میں آئے تھے، 48 کے 47 یا 48 میں جب بھی آئے تھے. تو پیسے دے کر یا پیسے لے کر افسانہ لکھنے کی جو صورت سے، خاص طور پر ایک دن میں 3 افسانے بھی، اور بعض لوگوں نے تو کچھ اس قسم کے الزام بھی لگائے ہیں کہ طالب علموں کے بھی افسانے جو ہے اسد اللہ نے، محمد اسد اللہ نے جو ہے وہ، منٹو میرا دوست نے یہ بات مینشن کی ہے کہ وہ طالب علموں کے، اور خود اس نے کہا کہ میرے افسانے کو بھی اپنے نام سے چھپوا چکے تھے. ہم مطلب اگر یہ لمحے کو تصور بھی کر لیں، ایسی تحقیق کی، کوئی ایسا آپ کو ملے شواہد، کوئی ایسا؟ میرے سامنے ایسی کوئی بات نہیں آئی. لیکن اچھا خود جو اپنا محمد اسد اللہ ہیں جنہوں نے یہ الزام لگایا ہے، تو یہ فرد واحد ہی ہے جنہوں نے یہ الزام لگایا ہے. تو ان کی عمر اور منٹو صاحب کی عمر میں فرق تھے کہ وہ 18-17 سال کا تھا، وہ 42-45 سال کے تھے، وہ ایک بچہ تھا. اور ان کے بارے میں یہ رائے دی گئی ہے کہ وہ پلانٹڈ تھا، منٹو کو جو ہے نا، منٹو کی کردار کشی کے لیے تھی وہ کتاب لکھوائی گئی تھی. یہ ظاہر ہے کہ ایک شخصی والے. ایک چیز اور بھی کہ مثلا منٹو کا جو عصر ہے، اس کے عصر کے اندر اس کی عصری جو ایک اس کے ساتھ کے لکھنے والے افسانہ نگار ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت مغرب کے افسانے کا ایک بہت شدت کے ساتھ اثرات جو ہے وہ اس افسانے پر پڑ رہے ہیں. غلام عباس کی کہانیوں پر بھی، بیدی کی کہانیوں پر بھی، اور بھی جو اس کے ساتھ کے لکھنے والے لوگ تھے. تو منٹو نے بھی وہ اثر قبول کیا ہے، یعنی کسی مغربی افسانہ نگار کا یا اس روایت کا، کہ جب اس افسانوں کے اندر کہیں ٹیکنیک میں یا موضوعاتی سطح پر یا اسلوب کی سطح پر اس کے اندر ہمیں دکھائی دے رہی ہے. اپنے جو ان کے معروف معاصرین رہے ہیں منٹو کے، ان میں منٹو وہ واحد آدمی تھے جنہوں نے مغربی ادب کو جو ہے نا وہ اپنی توجہ کا خصوصی جو ہے وہ مرکز بنایا. تراجم کے، یعنی منٹو کا جو پہلا بھرپور حوالہ ہے وہ بطور مترجم کے ملتا ہے. انہوں نے یعنی ایک تو ہمایوں کا اور دوسرا عالمگیر کا روسی ادب نمبر مرتب کیا، فرانسیسی ادب نمبر مرتب کیا. اور ظاہر ہے کہ وہ صرف مرتب ہی نہیں کیا بلکہ ظاہر ہے کہ منٹو جب ٹرانسلیٹ کر رہا ہے کسی چیز کو تو اس میں منٹویت بھی یقیناً شامل ہوئی ہے. ان کے اس یعنی جو ٹالسٹائی کا کیا اس نے، انہوں نے جو ہے نا وہ اور بھی بہت سارے جو ہے وہ مغربی مبصاں اور بھی دیگر لوگوں کو اس نے، اچھا شاعری کو بھی ٹرانسلیٹ کیا، حالانکہ شاعری سے اسے کوئی ایسی خاص دلچسپی نہیں تھی. غالب کے علاوہ اور استاد دامن کے علاوہ وہ کسی کو خاطر میں ہی نہیں لاتے تھے، یہاں تک کہ اقبال کو بھی، بلکہ اقبال پر تو انہوں نے بہت ساری پھپتیاں بھی جو ہے وہ اپنی تحریروں میں کسی ہوئی ہیں. تو اس نے مغربی شاعری کو بھی اور مغربی افسانے کو بھی، اور پھر ان مغربی جو روسی اور فرانسیسی ادب کی روایت ہے اس کو بھی انہوں نے اپنے مضامین کی صورت میں جو ہے وہ ڈھالا ہے. اس میں سے بہت ساری جو ہے وہ یقیناً ترجمہ ہے، اور لیکن ظاہر ہے کہ ترجمہ کرنا صرف لفظوں کا ترجمہ کرنا نہیں ہوتا، اس نے پورے روایت کو پڑھایا. اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ
ज़माना तालिब इल्मी तक ख़ास तौर पर मंटो उर्दू की बजाय अंग्रेज़ी अदबियात से ज़्यादा जो है वो मुंसलिक रहा है। उस दौर में उसको उसके उस्ताद टॉमी कहा करता, वो अंग्रेज़ी उसकी बहुत है, उर्दू में तो वो 3 मरतबा फेल हो गया था मैट्रिक के ज़माने में, लेकिन अंग्रेज़ी उसकी ऐसी थी। और ख़ास तौर पर उनके एक उस्ताद गुजरे हैं मोहम्मद उमर ख़ान, नसरुल्लाह ख़ान उनका खाका भी लिखा है उन्होंने, उनके क्लास में उनके वालिद थे, हेडमास्टर थे। तो वो उससे कि तुम जो भी नावल पढ़ा करो, नहीं अगर सिलेबस की चीज़ें पढ़ते तो जो नावल पढ़ के आते हो उसका फिर मुझे खुलासा लिख के दिया करो, और वो उसका खुलासा उनको लिख के दिया करता था। तो अंग्रेज़ी से उसको दिलचस्पी थी, और ना सिर्फ ये कि अंग्रेज़ी अदब से बल्कि अंग्रेज़ी फिल्मों से भी। और वो उस दौर में अंग्रेज़ी फिल्मों और उन अदाकारों और अदाकाराओं और उनके सारे उनकी तस्वीरें और उनकी किताबें, यानी ये एक ज़ाहिर है कि पूरा पस मंज़र जो है वो उस रिवायत से मुकम्मल तौर पर आगाह थे। मगर और ज़ाहिर है कि मंटो पे अदरीन अभी जो इस वक्त हमारे साथ हैं ऑनलाइन, तो मंटो पर बातें इतनी हैं कि हम अगर करते चले जाएं और उसके इतने पहलू हैं कि वो बातें ख़त्म ना हों। मसलन एक बड़ा पहलू जो मुझे उनके अफसाने का जो हॉन्ट करता है वो उनकी किरदार निगारी का फ़न है कि उन्होंने उर्दू अफसाने को इतने लाजवाल किरदार दिए हैं, ऐसे ज़िंदा रह जाने वाले किरदार दिए हैं कि अगर हम अफसाने की एक कहानी को भूल जाएं, हम अफसाने के नाम को भूल जाएं, तो लेकिन हमें किरदार, हमें मंगू कोचवान नहीं भूलता, हम नया कानून को फरामोश कर सकते हैं, हमें सौगंधी नहीं भूलती, हम हतक का नाम भूल सकते हैं, हमें बाबू गोपीनाथ नहीं भूलता, ठीक है ना, हमें इसी तरह से बिशन सिंह जो है वो हम उसे नहीं भूल सकते। तो सुल्ताना सकीना नहीं भूलती, सकीना, ऐसे लाजवाब किरदार जो मंटो ने खल्क किए हैं। और उनके अंदर एक हमारा पूरा अपना अहम तो उन किरदारों के अंदर बोल ही रहा है, उसके साथ साथ एक जो मुस्तकबिल की एक तस्वीर है वो भी हमें दिखाई दे रही है। और यही वो शय है जिसने मंटो को हमेशा रेलिवेंट रखा है। मंटो आउटडेटेड नहीं हुआ। मंटो अपने अहद में भी एक मानवियत रखता था और आज के अंदर भी एक मानवियत रखता है, और इसी वजह से एक तख्लीकी मुआशरे का एक इज्तिमाई तख्लीकी ज़मीर बनकर हमारे सामने आता है। तो बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई, और ताहिर साहब ने ज़ाहिर है कि मंटो पे एक मुस्तनद हवाला है, तो इंशाल्लाह ये बातें और ये सिलसिला जो है मुख्तलिफ औकात में इसी तरह से एक सीरीज़ की शक्ल में हम आगे चलाते रहेंगे। बहुत शुक्रिया।